बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी कौमी सियासत का ये अजीब अलमिया है। गुज़श्ता 70 साल से हमारी इलेक्शनरी पॉलिटिक्स की सियासी जमातें इस्टेब्लिशमेंट से मुसलसल धोखे खाती चली आ रही हैं। लेकिन अजीब बात है कि हर बार धोखा खाकर एक दफ़ा फिर उस पर एतबार कर लेती हैं और कच्चे धागे से एक बार ही उसके चुमकारने पर कच्चे धागे से बंधी चली आती हैं। देखिए, इस बार भी ऐसा ही हुआ। इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान के डिफॉल्ट कर जाने की दुआई दी, वावेला किया, पाकिस्तान श्रीलंका बन जाएगा, उसके सिर्फ पाकिस्तान के श्रीलंका बन जाने की दुआई दी। और इलेक्शनरी पॉलिटिक्स की अपोजिशन की जमातें, उनको बताया गया कि गुज़श्ता 4 साल में, 3.5 पौने 4 साल में जो कुछ होता रहा है मुल्क, उसके नतीजे में तबाही के दहाने पर पहुंच गया है। मुल्क डूब रहा है। मुल्क को, वतन अजीज को इससे बचाना है, डूबने से बचाना है, इस कैफियत से निकालना है। अब हमारी सियासी जमातों ने गुज़श्ता तजुर्बात की रोशनी में ये कतई नहीं सोचा कि चलिए ठीक है, एक बार फिर आगे बढ़ते हैं और मुल्क को इस कैफियत से निकालते हैं, डूबने से बचाते हैं। लेकिन इस बार कम अज कम हम इतना तो कर लें, साबका तजुर्बात की रोशनी में इस कदर तो एहतमाम कर लें कि इस्टेब्लिशमेंट के जुबानी कलामी वादों पर एतबार करने की बजाय इनसे कोई बाकायदा मुआहदा किया जाए और इनको इस बात पर आमादा किया जाए कि ये चंद जमातों के और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान एक बार फिर कुछ मामला तय कर लेने से और किसी एक जमात को इक़्तिदार से निकाल देने से मसला हल नहीं होता। इसके लिए आइए अपने वतन अजीज में, पाकिस्तान में जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको इकट्ठा करते हैं, उनकी एक कौमी कॉन्फ्रेंस तलब करते हैं और उस कौमी कॉन्फ्रेंस में कोई लाहे अमल तय करते हैं कि पाकिस्तान को इस कैफियत से हमें निकालना है। पाकिस्तान डूब रहा है, डूबने से बचाना है, आइए मिलकर इसे बचाते हैं। कोई लाहे अमल, कोई तरीक़ेकार तय करते हैं, बाहमी मशावरत से तमाम जमातें, तमाम इदारे और यहाँ के करता धरता हैं, नाखुदा हैं, सब बैठेंगे और मिलकर मसले का हल निकालेंगे, कोई लाहे अमल तय करेंगे। हमारी सियासी जमातें बखूबी इस नतीजे पर पहुंची हुई हैं कि पाकिस्तान में जब तक हम बुनियादी जो मसाइल हैं उनको एड्रेस न करें, पाकिस्तान के मसाइल हल नहीं हो सकते। हमारा बहुत बड़ा मसला पाकिस्तान की कौमी सियासत में करप्शन के हवाले से है। हमारा बहुत बड़ा कौमी मसला जो
सियासत में है, पॉलिटिक्स में है, नेशनल पॉलिटिक्स में है, वो इलेक्शन में धांधली का है। इलेक्शन धांधली से पाक नहीं हो पाते, और उसमें 70 साल से ये होता चला आया है कि आधी जिंदगी कौम की तो बिला शिरकत गैर इस्टेब्लिशमेंट की उसके कब्जे की नजर हो गई, और बकिया जिंदगी में भी, बकिया कौमी जिंदगी में हम देखते हैं कि उसमें भी सियासी जमात का इख्तदार जरूर होता है, मां सिवाय एक आध जुल्फ़िकार अली भुट्टो के सियासी इख्तदार के। बाकी जितने भी सियासी इख्तदार आए हैं, बराह रास्त फौजी इख्तदार, बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट के इख्तदार, बराह रास्त मार्शल के बाद अगर कभी सियासी हुकूमतें आई हैं तो सियासी हुकूमतें, ठीक है कि सामने सियासी हुकूमत की हुकूमत है, सियासी हुकूमत है, सियासतदानों की हुकूमत है, लेकिन सिर्फ इस कदर हुआ है कि फौज, हमारे ये जर्नैल, और जर्नैलों के इशारे पर फैसला करने वाले अफसोसनाक बात है कि अदल की ईवानों में बैठे हुए जजेस साहिबान। और फिर मैं बार बार ये अर्ज करता हूं कि मुआशरे में ऐसे नहीं है। हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने, इन जर्नैलों ने साम्राज्य के ईमा पर, साम्राज्य की साजिश और रहनुमाई में अपने कब्जे के सरमायादार से मिलकर बड़े गहरे बंदोबस्त कर रखे हैं, और उस गहरे बंदोबस्त में इस बात का एहतमाम मौजूद है कि माशरे में इनके हक में मुअस्सिर ताकतवर आवाजें मौजूद हैं जो इनके लिए प्रोपेगेंडा करती हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट के इख्तदार के गुण गाती हैं, इस्टेब्लिशमेंट के इख्तदार में दूध की नहरें बह जाने के किस्से और वाक़यात मुसलसल बयान करती चली जाती हैं, अवाम को बावर कराती हैं, उनके बूट के नीचे रहने के लिए क़नाअत करने पर आमादा करती हैं, आमादा रखती हैं। ये मुसलसल एहतमाम होता है। ये कौन करता है? इस्टेब्लिशमेंट ने ये एहतमाम कर रखा है कि माशरे में ज़ब्त सहाफ़त, माशरे में उलमाए सू का तबका, माशरे में डब्बे पीरों का तबका, ये तबकात हैं जो इस्टेब्लिशमेंट के जर्नैलों के इख्तदार के लिए, जब वो इख्तदार बराह रास्त कायम हो जाता है, वो सामने आ जाते हैं। ये तबकात उसकी हिमायत में, फेवर में, और अवाम को उनकी मुसल्लत करदा जिल्लत पर क़नाअत करने के लिए, आमादा करने के लिए कोशिश करते हैं, कोशिश रहते हैं। इस तरह से अभी तक कि हम देखते हैं कि निस्फ तारीख पाकिस्तान की, जिसमें इनका बराह रास्त कब्जा रहा, उसको इस तरह से माशरती तौर पर कंट्रोल किया जाता है, और सियासी तौर पर, सियासत के एतबार से 2 नंबर सियासतदान, 2 नंबर सियासी जमातें, 2 नंबर सियासी जमातों के जरिए से, और सियासी जमातों में दूध के मजनुओं और इनके अलकार एजेंट तबकात जो सियासी जमातों की सफों में घुसे हुए हैं, उनके जरिए से सियासी जमातों को अपने शिकंजे में कस लेने का एहतमाम किया जाता है। नतीजा ये होता है कि थोड़ी सी इस्टेब्लिशमेंट, थोड़ी सी कभी झलक दिखाती है, कभी चमक दिखाती है, कभी लचक दिखाती है, और हमारी सियासी जमातों की सफ़ों के अंदर मौजूद उनका आलेकार और एजेंट तबका अपनी क़यादत को मजबूर कर देता है कि लब्बैक कहो। खींचे चले जाओ और फिर बगलगीर हो जाओ, और एक बार फिर धोखा खाने के लिए तैयार हो जाओ। तो मेरे मोहतरम नाज़रीन,
ہماری 70 سال کی تاریخ میں یہی ہوتا چلا آیا ہے۔ پے در پے ہماری سیاست نے اسٹیبلشمنٹ سے، فوجی آمریت کے مائنڈ سیٹ سے ہمیشہ دھوکے کھائے ہیں، لیکن پھر ان کی باتوں میں آ کر اور ان کی تحریص میں آ کر، کبھی ان کے واویلے میں آ کر، کبھی ان کی ایک نمائشی جو حب الوطنی ہے، کبھی اس کی دہائی سے مجبور ہو کر، اور اندر کی کالی بھیڑوں کے مجبور کر دینے کے باعث یہ جماعتیں ایک دفعہ پھر شکار ہو جاتی ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، ہماری ان سیاسی جماعتوں میں نظریے کا فقدان ہے، ہماری ان سیاسی جماعتوں میں تنظیم کا فقدان ہے، ہماری ان سیاسی جماعتوں میں اگر کوئی نظریہ، کوئی رائے قومی بہتری کی موجود ہو تو اس کو بروئے کار لانے کا لاہ عمل کا فقدان ہے۔ اب ایسی صورتحال میں ہوتا کیا ہے کہ مرکزی سطح پر جو محض یہ شخصی جماعتیں ہیں، کچھ خاندانی جماعتیں ہیں، ان کی عوام میں مقبولیت حاصل کو ہی لیڈرشپ اور ان کے جو لوگ اوپر کی سطح پر فیصلے کرتے ہیں۔ اب ان کے ہاں ان سیاسی جماعتوں میں کیڈرز نہیں ہیں، ان سیاسی جماعتوں میں تہ در تہ، مرکز سے لے کر تہ در تہ نیچے تک، گراس روٹ لیول تک ادارے موجود نہیں ہیں۔ اوپر ایک فیصلہ کر لیا اور سب کو اس کو ماننے کے لیے مجبور کر دیا، ہاتھ کھڑے کروا لیے، بات ختم ہو گئی۔ اور ہماری قومی لیڈرشپ اسٹیبلشمنٹ سے، استحصال کرنے والے طبقات سے اور اقتدار پر ناجائز قبضہ کرنے والے طبقات سے پھر جا کر بغل گیر ہو گئی۔ اس دفعہ کیا ہوا؟ اس دفعہ بھی یہی ہوا ہے۔ یقیناً اپوزیشن کا ووٹ کو عزت دو کا بڑا مؤثر بیانیہ موجود تھا۔ اس پر کسی قیمت پر کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ووٹ کو عزت دو کے بیانیے پر کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے تھا اور اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کر دیا جانا چاہیے تھا کہ آپ اگر پاکستان سے واقعتاً ہم آپ کی حب الوطنی پر چلیے اعتبار کرتے ہیں، اگر واقعتاً آپ حب الوطن، محب وطن ہیں، تو ٹھیک ہے، پھر آئیے تمام سٹیک ہولڈرز کو اکٹھا کیجئے، ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرتے ہیں اور ایشوز طے کرتے ہیں۔ پاکستان کے ایشوز کیا ہیں؟ اہم ترین بات یہ ہے کہ اصل مسئلہ بنیادی طور پہ تو پاکستان کے عوام کا بنیادی مسئلہ روٹی کا ہے۔ وہ مسئلہ حل کرنا آپ کے بس کی بات نہیں۔ وہ مسئلہ حل کرنا نہ اسٹیبلشمنٹ کے اور نہ ان الیکشنری پالیٹکس کے سیاستدانوں کے، نہ ان سیاسی جماعتوں کے، اور یہ جتنا بھی اہتمام اور یہ تام جھام ہے، ان کے بس کی بات نہیں ہے کہ یہ قوم کی روٹی کا مسئلہ حل کریں۔ ہم تو صرف ان سے اتنی توقع کرتے ہیں کہ کم از کم اتنا اہتمام کر لیں، اتنا بندوبست کر لیں کہ عوام جب تک اپنی حقیقی قومی، سیاسی اور انقلابی تبدیلی لے کر آئیں، اس وقت تک کے لیے کم از کم یہ پاکستان کی بقا کا اہتمام کیے رکھیں، اس سے زیادہ نہیں، اس سے زیادہ کوئی توقع نہیں کی جا سکتی۔ اور اس کے لیے بھی ضروری ہے قوم کے اندر، ملک کے اندر قومی سیاسی عمل بحال رہے، موجود رہے۔ اور یہ کیسے عمل قائم اور بحال رہے گا؟ لا محالہ پارلیمنٹ کی بالادستی اس کو یقینی بنائے گی، پارلیمنٹ کی بالادستی اس کو یقینی بنائے گی۔ اور پارلیمنٹ کی بالادستی لازمی طور پر وابستہ ہے اس چیز کے ساتھ کہ ہماری سیاست میں احتساب ہو، سیاست نہ ہو۔
احتساب کے نام پر سیاسی فیصلے نہ ہوں، عدل کے ایوانوں میں عدل ہو، سیاست نہ ہو، وہ سیاسی فیصلے نہ ہو، وہاں پر حقیقی عدل ہو۔ ضروری یہ ہے، اس کے لیے عدالتوں کا آزاد ہونا ضروری ہے، احتساب کے لیے اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کمیشن کا قائم ہونا ضروری ہے، ایک آزاد خود مختار الیکشن کمیشن کا قائم ہونا ضروری ہے، تب جا کر پارلیمنٹ بالادست ہوگی۔ اور ان چیزوں کے لیے ضروری ہے احتساب کمیشن، اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کمیشن اگر آپ قائم کرتے ہیں تو لا محالہ وہ طاقتیں جنہوں نے غیر ضروری طور پر، ناجائز طور پر طاقتوں پر قبضہ کر رکھا ہے، معیشت، معاشی قوت پر، سیاسی قوت پر، معاشرتی قوت پر، یہ قبضے جو ان کے موجود ہیں، جن اداروں کا یہ حق نہیں ہے، وہ قبضے چھڑوانے ہوں گے، جس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے آئینی ادارے یہ اپنی آئینی حدود کے اندر سمٹ جائیں۔ فوج کو اپنا کام کرنا چاہیے، سرحدوں کا دفاع ہے، اندر اگر فتنہ برپا ہو جاتا ہے تو حکومت کے طلب کر لینے پر، پارلیمنٹ کے طلب کرنے پر اس کا لبیک کہنا بنتا ہے، لیکن اقتدار پہ قبضہ کرنا نہیں بنتا، فوج کا سیاست پر قبضہ کرنا نہیں بنتا، فوج کا معیشت پر قبضہ کرنا نہیں بنتا، فوج کا ہماری معاشرت پر قبضہ کرنا نہیں بنتا۔